बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल जो मैंने रात को वीडियो बनाई उसमें काफ़ी लोगों ने मुझे ये एतराज़ किया कि भाई आप जो हैं वो ऐसे इस तरह बोल रहे हैं, गुस्से में बोल रहे हैं या बड़ा ही वो मतलब जज्बे से बोल रहे हैं। दरअसल बात ये है कि ये बात नहीं थी कि मेरी प्रेडिक्शन जो थी वो सही साबित हुई है। प्रेडिक्शन तो ये किसी की भी सही साबित हो सकती थी। अगर वो अकल से देखता तो फिर ये तमाम बातें दीवार पे लिखी हुई थी। ये मैं कोई इतना बड़ा कमाल नहीं किया। खुदा न खास्ता मुझे कोई गरूर नहीं है। मैंने सिर्फ ये बताया कि ये जो हुआ है, गोल्ड जो बढ़ा है वो यकीनन बढ़ना ही था और मैं काफ़ी अरसे से कह रहा था। लेकिन लोग कम अज़ कम बग़ैर सोचे समझे तनकीदें करते हैं। तो उन लोगों को बात मैं बता रहा था कि देखें, जब तक आप लॉजिकली किसी चीज़ को एनालाइज ना कर लें तब तक तनकीद नहीं करनी चाहिए। और एक और साहब ने मुझे कहा कि कल आपने आयत गलत पढ़ी, तो मैं माफ़ी चाहता हूँ अगर मैंने गलत पढ़ी, लेकिन अगर वो मेरी तस्हीह कर दें कमेंट के अंदर ही तो बड़ी अच्छी बात होगी कि वो किस तरीके से गलत हो गई है। मैंने तो मेरे ख्याल के मुताबिक बिल्कुल सही पढ़ी। अब आते हैं कि जो हमारे वीडियो के 3 पार्ट्स हैं, जो नए आने वाले हैं उनके लिए वो सुन लें। नैस्डैक का, ऑयल का और गोल्ड का हम टेक्निकल और इंट्राडे के हिसाब से हम एनालिसिस करते हैं और बताते हैं कि इनके लेवल्स क्या हैं और अपनी भी एक नाकाम सी या कामयाब सी कोशिश करते हैं कि हम आज क्या करेंगे। मैं जो बताता हूँ एक्चुअली वही मैंने भी करना होता है, या अगर मैंने किया हुआ होता है और मैं करना चाहूँ तो मैं क्या करूँ। तो बहरहाल ये जो है वो सिलसिले रोज़ाना के हिसाब से मैं 11 बजे वीडियो अपलोड करता हूँ। तो सबसे पहले हम नैस्डैक की बात करते हैं कि नैस्डैक का जो इस वक्त चल रहा है वो 14,876 चल रहा है। कल भी मैंने आपको बताया था कि नैस्डैक का नीचे जाने का चांस है और काफ़ी नीचे जाने का चांस है। 14,850 मैंने इसका लेवल बताया था कि ये यहाँ तक जा सकती है और वहाँ से हमने बाय करना है। तो ये मेरा तो यही है कि इसमें हम 100-200 पिप्स लेकर निकल जाएं और फिर देखते हैं कि क्या होता है। ये 15,250 के लेवल तक आपको लेकर जा सकती है। अब आते हैं ऑयल पर। तो ऑयल जो है वो 79.43 पर चल रहा है पर बैरल, और इसका जो आगे ऊपर जाने का प्रोग्राम है वो 80.50 तक हो सकता है। और यहाँ पर मैं वैसे रिस्क नहीं लेना चाहूँगा। जब 80 से ऊपर जाएगी, 81 तक चली जाए, तो मैं उधर से फिर सेलिंग की तरफ देखना इसको पसंद करूँगा, सेलिंग की तरफ जाना पसंद करूँगा, क्योंकि सेलिंग जो है वो मेरे ख्याल के मुताबिक एक बेस्ट ऑप्शन है ऑयल के अंदर इस वक्त। और फिर जो गोल्ड है, गोल्ड जो है उसकी जो सपोर्ट है वो मेरे ख्याल के मुताबिक 1875-76 है और इसकी जो रेजिस्टेंस है वो 1907 या 8 तक ये जा सकती है। अभी जो ये खड़ी है वो 1892 पर खड़ी है, 1892 1892 पर ये मार्केट इस वक्त मौजूद है जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूँ। और ये 11 बजे क्या होगी जब आप वीडियो देख रहे होंगे वो उसी वक्त देखिएगा। और इसका हमारा जो स्ट्रेटजी है वो यही है कि हम इसको 1907 तक 8 तक जाने दें या इसके इर्द गिर्द हम इसमें सेलिंग ले लें, तो हमें एक अच्छा मुनाफा, अच्छे पिप्स हासिल हो सकते हैं। ये है हमारी जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी आज की। ये अगर आप करेंगे तो ये आपकी अपनी मर्ज़ी होगी। मैं जो करना चाहता हूँ वो आपको बता देता हूँ। अब जो फंडामेंटल न्यूज़ हैं वो है 5:30 पर USA अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स, जो कि अगर
2,48,000 سے ان کا نمبر تھا، اور 2,40,000 تک اس کی جو ہے وہ فورکاسٹ ہے۔ اگر یہ اس سے بڑھ کر آتے ہیں تو ڈالر کے لیے نیگیٹو ہوں گے اور گولڈ کے لیے یقیناً یہ پازیٹیو ہوں گے۔ اگر یہ کم آتے ہیں، کم ہوتے ہیں، تو پھر یقیناً ڈالر جو ہے وہ بڑھے گا اور گولڈ مارکیٹ میں اس کی کمی بھی آئے گی۔ لیکن بعض اوقات اس کا الٹ بھی ہو جاتا ہے اور جو سینٹیمنٹس کے خلاف بھی مارکیٹ چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد فلی فیڈ مینوفیکچرنگ انڈیکس ہے جو کہ -13.5 تھا اس کا نمبر، اور فور کاسٹ جو ہے وہ -9.8 ہے، یعنی کہ یہ بڑھے گی۔ اگر یہ بڑھ جاتی ہے اس سے بھی، فور کاسٹ سے بھی، تو پھر ڈالر کے لیے یہ پازیٹیو ہو جائے گی اور گولڈ کے لیے یہ نیگیٹو ہو جائے گی۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے آپ نے مارکیٹ کو ٹیکل کرنا ہے۔ اب ہم آتے ہیں ریٹ کی طرف۔ تو ڈالر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ کل کتنا بڑھ گیا تھا۔ ڈالر 301 روپے 50 پیسے پہ بائنگ، 303 روپے 50 پیسے پہ سیلنگ۔ پاؤنڈ 379 روپے 30 پیسے میں بائنگ، 383 روپے میں سیلنگ۔ اور یورو 324 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 328 روپے میں سیلنگ۔ آسٹریلین ڈالر 200 روپے میں بائنگ، 202 روپے میں سیلنگ۔ کینیڈین ڈالر 224 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 227 روپے میں سیلنگ۔ درہم 83 روپے میں بائنگ، 83 روپے 80 پیسے میں سیلنگ۔ اور جو سعودی ریال ہے وہ 79 روپے 62 پیسے میں بائنگ، 80 روپے 32 پیسے میں سیلنگ۔ اور پھر عمانی ریال 752 روپے 76 پیسے میں بائنگ، 760 روپے 76 پیسے میں سیلنگ۔ اس کے بعد بحرین دینار 770 روپے 83 پیسے میں بائنگ، 778 روپے 83 پیسے میں سیلنگ۔ چائنا ین 39 روپے 83 پیسے میں بائنگ اور 40 روپے 23 پیسے میں سیلنگ۔ اس کے بعد کویتی جو آپ کا دینار ہے وہ آتا ہے 942 روپے 20 پیسے میں بائنگ اور 951 روپے 20 پیسے میں سیلنگ۔ ملیشین رنگٹ 62 روپے 52 پیسے میں بائنگ اور 63 روپے 12 پیسے میں سیلنگ۔ دیکھیں ڈالر جو ہے وہ بڑھ گیا۔ آج میں نے ملک بوستان صاحب کا صبح ہی ایک انٹرویو جو سنو ٹی وی پہ دیا انہوں نے بھی ہاتھ کھڑے کر لیے۔ انہوں نے کہا جی IMF کے آگے مجبور ہے۔ تو پہلے بھی مجبور تھے بھائی، آپ نے تو لینا ہی لینا تھا۔ آپ کیوں پہلے قوم کو غلط جو ہے وہ فگرز دے رہے تھے کہ یہاں تک آ جائے گا اور وہاں تک آ جائے گا؟ اس کا بہرحال کچھ نہ کچھ امپیکٹ تو ہوا تھا، لیکن وہ نیگیٹو ہی سارا چلا گیا۔ ابھی جو گولڈ چل رہا ہے فزیکل مارکیٹ کے اندر وہ 2,24,240 روپے بائنگ اور 2,25,540 روپے سیلنگ۔ اسی طرح روے کا 2,21,735 روپے بائنگ اور 2,22,540 روپے سیلنگ۔ دیکھیں ڈالر کا بڑھنے کا امکان بہرحال ابھی بھی بے انتہا موجود ہے، لیکن انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو گولڈ ہے اس کا ریٹ کم ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے کچھ بیلنس پیدا ہو رہا ہے۔ اگر گولڈ مارکیٹ میں یعنی کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ان ڈالرز اگر گولڈ کا ریٹ بڑھ جاتا ہے تو پھر تو آپ گولڈ کو پکڑ ہی نہیں پائیں گے، اور یہ ہونا ہے۔ دیکھیں مارکیٹ اوپر نیچے جا سکتی ہے اور اس کی کوئی خاص پریڈکشن نہیں۔ ہم تو ڈیلی پریڈکشن کرتے ہیں، ہم منتھلی ایئرلی کر ہی نہیں سکتے۔ تو لہٰذا اس کو اسی تناظر میں لیں کہ گولڈ بڑھ سکتا ہے، لہٰذا گولڈ میں جو انویسٹمنٹ کر رہے ہیں یا جنہوں نے کی ہوئی ہے وہ ٹھیک ہی ہے۔ جنہوں نے کی ہوئی ہے ان کو تو یقیناً فائدہ ہو ہی جائے گا، اور جنہوں نے نہیں کی وہ بڑا سوچ سمجھ کے کریں، کل یہ نہ کہیں کہ آپ نے کہا تھا تو ہم نے خرید لیا۔ اور جنہوں نے نہیں بیچا وہ اگر ان کو بہت زیادہ سخت ضرورت نہیں ہے تو وہ نہ بیچیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔